खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। कोरोना की तीसरी लहर बच्चों के लिए भी इंतहाई खतरनाक साबित हुई है। वालिदैन किस तरह अपने बच्चों को इस मौलिक वायरस से बचा सकते हैं, जानेंगे असमत अवान से, जो इस वक्त चिल्ड्रन अस्पताल के डीन प्रोफेसर मसूद सादिक के साथ मौजूद हैं। जी असमत अवान, बताइएगा। बिल्कुल, जो कोरोना की तीसरी लहर है वो इंतहाई ख़तरनाक सूरत-ए-हाल इख्तियार कर रही है, क्योंकि जो कोरोना के वार हैं अब बड़ों के साथ साथ बच्चों पर भी जारी है। और इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं चिल्ड्रन हॉस्पिटल से डीन प्रोफेसर डॉक्टर मसूद सादिक साहब। सर से हम बात करते हैं। सर, मुझे ये बताइएगा, जो तीसरी लहर है ये बच्चों के लिए कितनी ख़तरनाक है? बड़ों के लिए तो है लेकिन बच्चों के लिए कितनी ख़तरनाक है? जी बहुत शुक्रिया। देखिए, बड़ों के लिए तो ऑब्वियसली बहुत ख़तरनाक है, क्योंकि आप देख रहे हैं जो इस वक्त पूरे मुल्क में ख़ास तौर पर पंजाब और KPK में हालात हैं, लेकिन बच्चों में भी इसकी तादाद इस दफ़ा सिग्निफिकेंटली ज़्यादा है। मैं आपको इस तरह से बताता हूँ कि पिछले पूरे साल में फरवरी से लेके दिसंबर तक हमने 115 बच्चे चिल्ड्रन हॉस्पिटल में दाखिल किए, क्योंकि चिल्ड्रन हॉस्पिटल वाहिद डेजिग्नेटेड हॉस्पिटल है इन बच्चों के लिए। और इस साल में 4 महीने में हम इसी नंबर के बच्चे ऑलरेडी दाखिल कर चुके हैं। और इस दफ़ा अमवात भी ज़्यादा हैं। उसमें एक अहम फैक्टर जो हमने देखा है कि वो बच्चे जिनको खुदा न खास्ता दिल का नुक्स था, वो बच्चे जिनकी कैंसर की ट्रीटमेंट हो रही है या हो चुकी है, वो बच्चे जिनको कोई और जैसे गुर्दे का मर्ज़ लाहक है या जिगर का मर्ज़ लाहक है या उनकी कुव्वत मदाफ़त किसी और सर्जरी की वजह से कम हो गई है, तो ऐसे बच्चों में तो अमवात भी हुई हैं। तो इसलिए आप ये कह सकते हैं कि इस दफ़ा ये जो तीसरी लहर है इसमें बच्चे भी सिग्निफिकेंटली अफेक्ट हो रहे हैं। अच्छा सर, आखिरी सवाल हम पूछेंगे। वालिदैन में एक तशवीश की लहर है कि जो SOP से वो खुद तो अमल दरामद कर सकते हैं, लेकिन बच्चों पर उस तरह नहीं करवा रहे, क्योंकि बच्चे मास्क उतार देते हैं, चीज़ों को हाथ लगाते हैं। तो आप क्या मैसेज देंगे वालिदैन को, वो किस तरह बच्चों पर SOP पर अमल दरामद करवा के इस मौलिक वायरस से अपने बच्चों को बचा सकते हैं? देखें, इसमें सबसे पहली बात तो यह कि पेरेंट्स को थोड़ा रोल मॉडल बनना पड़ेगा, क्योंकि अगर वालिदैन खुद बाज़ार जाएंगे, SOPs पे अमल नहीं करेंगे तो बच्चों को किस तरीके से वो समझा पाएंगे। लेकिन 2-3 बातें बच्चों के नुक्ता नज़र से अहम हैं। पहली बात तो यह है कि हमें बच्चों को आपस में मिलने नहीं देना। अगर हमने स्कूल बंद कर दिए, कॉलेज बंद कर दिए, तो बच्चों का आपस में घरों में जाना या इकट्ठे होकर मिलना वो मुनासिब नहीं है, क्योंकि बच्चे को आप उस तरीके से SOPs पे अमल दरामद नहीं करवा सकते। बाकी बच्चों को उसी तरीके से आपने हाथ धोने की आदत डालनी है, उसी तरीके से उनको एहतियात बतानी है कि किस तरीके से उन्होंने सोशल डिस्टेंसिंग रखनी है, बाहर नहीं जाना। मास्क का ये है कि जो 2 साल से छोटा बच्चा है उसमें तो हम रेकमेंड भी नहीं करते। जो 2 से 5 साल का बच्चा है उसमें भी आपको केयरफुल होना पड़ता है कि वो मास्क इस्तेमाल करेगा या नहीं करेगा। लेकिन 5 साल से बड़े बच्चे को अगर कहीं पे भी आप बाहर लेके जाते हैं या उसका किसी किस्म का कोई एक्सपोजर होता है तो उसका मास्क पहनना लाजमी है। बाकी छोटी छोटी बातें होती हैं, जैसे बच्चे लैपटॉप को हाथ लगाते हैं, बच्चे TV को हाथ लगाते हैं। मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा इस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। उस गुमनाम दरखास्त के ऊपर एंटी करप्शन ने एक रेफरेंस बोर्ड ऑफ रेवेन्यू को भेजा और बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने उस गुमनाम दरखास्त के ऊपर कार्रवाई करते हुए ना नोटिस दिया शमीम अख्तर साहिबा के वारसीन को, ना नोटिस दिया वहीदा बेगम को या उनके वारसीन को जिनसे ये रायवेंट की ज़मीन खरीदी गई थी। तो मेरे शहजाद अकबर साहब से, जिन्होंने ये सारी कार्रवाई करवाई है, चंद सवालात हैं। आप बहुत कागज़ लहराया करते थे, आज कागज़ हम लहरा रहे हैं। पहला सवाल मेरा ये है कि क्या कानूनी तौर पे जब दरख्वास्त गुजार मौजूद ना हो, गुमनाम दरख्वास्त के ऊपर किसी भी ऐसे शख्स का कब्ज़ा तोड़ा जा सकता है या उसकी मलकियत किसी भी ज़मीन की ख़त्म की जा सकती है कि जबकि दरख्वास्त गुजार ही कोई नहीं है? दूसरा सवाल ये है कि जब हमने ये ज़मीन ख़रीदी, हमने इसके पैसे दिए, नक्शा अप्रूव करवाया, इसकी रजिस्ट्री करवाई, इंतकाल अपने नाम करवाया, तमाम कानूनी लवाजमात पूरे किए, तो क्या ये मुमकिन था कि आप हमें नोटिस दिए बगैर खुफिया तौर पे कार्रवाई करते हुए हमारा इंतकाल तोड़ देते? सवाल नंबर 3, आपने अगर हमें नोटिस नहीं किया तो जिससे हमने ये ज़मीन ख़रीदी थी, क्या वहीदा बेगम को कोई नोटिस भिजवाया गया? और क्या इस कार्रवाई में उनको आकर पेश होने का या अपने दस्तावेज़ात मुहैया करने का मौका देने के हवाले से कोई इतला दी गई? अगला सवाल मेरा ये है कि जब ना आपने नोटिस दिए किसी भी शख्स को जो इस ज़मीन से कोई भी ताल्लुक़ रखता है,
ना आपने दरख्वास्त गुजार के कवायफ मालूम करने की कोशिश की कि ये दरख्वास्त जिसने दी है क्या ये असली है, जाली है। तो इन सारी चीज़ों को देखते हुए ये 5-6 दिनों के अंदर इतनी स्पीड लगा के इस मामले को मंतकी अंजाम तक कैसे पहुंचाया गया। यानी आप इंतकाम की आग में इतना जल रहे हैं और इंतकाम के हवस में इतना अंधे हो चुके हैं कि आपने मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा ताउल्ला ताड़र इस वक्त मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। शहर के मराकज़ सेहत हुकूमती तवज्जो के मुंतज़िर हैं। अमले की किल्लत से सेहत सहूलियात की फराहमी में मुश्किलात का सामना है। इस हवाले से तफसीलात जानेंगे बसाम सुल्तान से। जी बसाम, बताइएगा। बिल्कुल, महकमा सेहत की जानिब से बड़े बड़े दावे किए जाते हैं कि हस्पतालों में अमले की जो किल्लत है उसको दूर करने के लिए भर्तियां की जा रही हैं, मगर अब तक जो मराकज़ सेहत हैं वहाँ पर अमले की कमी होने के बायस जो है वो जो सेहत की सहूलियात की फराहमी हैं उनमें शदीद मुश्किलात का सामना है। मैं इस वक्त जो गवर्नमेंट डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अथॉरिटी डिस्पेंसरी भाबड़ा है उसके बाहर मैं मौजूद हूँ और यहाँ पर एक तवील अरसे से एक्सरे मशीन और अल्ट्रासाउंड मशीन जो है वो नस्ब है, मगर अल्ट्रासाउंड और एक्सरे टेक्नीशियन ना होने के बायस आने वाले मरीज़ों को ये बुनियादी तशख़ीसी सहूलियात जो है वो फ्राहम नहीं की जा सकी। साथ ही साथ इंतज़ामी गफलत के बायस अब तक जो है वो इस डिस्पेंसरी में जो लेबॉर्ट्री है वो जो है वो अब तक यहाँ पर फ़ाल नहीं की जा सकी। लेबॉर्ट्री में जो है वो वहाँ पर CBC जो है उसके CBC ब्लड टेस्ट जो बेसिक टेस्टिंग होती है वो यहाँ पर जो है वो की जाती है, मगर एक तवील अरसे से यहाँ ये जो डिस्पेंसरी है यहाँ पर ना ही लैब बनाई जा सकी है, साथ ही साथ एक्सरे और अल्ट्रासाउंड की भी बुनियादी सहूलत ना होने के बायस लोगों को जो है वो तशख़ीसी सहूलियात की के हसूल में जो है वो शदीद मुश्किलात का सामना है लोगों की जानिब से जो है। बहुत शुक्रिया आपका। IG पंजाब के अहकामात पर अमल दरामद बारे लाहौर पुलिस का दोहरा मयार। क्रिमिनल रिकॉर्ड वाले SHO न लगाने की वाज़ेह पॉलिसी के बावजूद चहते ताहाल ओहदे पर बराजमान है। तफसीलात जानेंगे वकास अहमद से। जी वकास अहमद, बताइएगा, अपने ही अहकामात को पसे पुश डाल दिया गया? जी बिल्कुल, SHO तैनाती बारे IG पंजाब की नई पॉलिसी होने के बावजूद पसंदीदा अफसरान ताहाल SHO तैनात है और उनको उनके अहदे से नहीं हटाया जा सका। इंस्पेक्टर जावेद इकबाल जो कि काना में तैनात है, उनके खिलाफ काना में जाली पुलिस मुकाबले की इंक्वायरी भी चल रही है और मांगा मंडी में उनकी पिछली पोस्टिंग पर उनके खिलाफ मुकदमा भी दर्ज हुआ है, लेकिन इसके बावजूद उन्हें तब्दील नहीं किया जा सका और ना ही उनको अहदे से हटाया गया है, बल्कि DIG ऑपरेशन साजिद कियानी की तरफ से उन्हें काना से हटाकर हेड तैनात कर दिया गया है। इस दोहरे म्यार को लेकर और पसंद नापसंद को लेकर लाहौर पुलिस के जो इंस्पेक्टर्स हैं, सब इंस्पेक्टर्स हैं, उनमें इस तरह पाया जाता है। उनका कहना है कि IG पंजाब की जब वाज़ेह पॉलिसी है कि कोई भी ऐसा इंस्पेक्टर या सब इंस्पेक्टर SHO नहीं लगेगा जिसके खिलाफ कोई मुकदमा दर्ज हो या फिर उसके खिलाफ कोई इंक्वायरी चल रही हो, लेकिन इसके बावजूद इंस्पेक्टर जावेद इकबाल के खिलाफ कोई भी कार्रवाई नहीं हो रही। IG पंजाब की तरफ से जब ये पॉलिसी आई थी तो DIG ऑपरेशंस ने 6 SHOs को फौरी तौर पर ओहदे से हटा दिया था, और लेकिन जावेद इकबाल के बारे में जो उनकी पॉलिसी है वो बिल्कुल मुख्तलिफ है। इस पसंद और नापसंदी का हवाले से अफसरान का कहना है कि पॉलिसी एक ही होती है और सब पर उसका जो है वो बराबर इतलाक होना चाहिए। जी ठीक है वकास अहमद, बहुत शुक्रिया आपका। IG पंजाब के अहकामात पर अमल दरामद बारे लाहौर पुलिस का दोहरा मयार। क्रिमिनल रिकॉर्ड वाले SHO न लगाने की वाज़ेह पॉलिसी के बावजूद चहीते ताहाल ओहदे पर बिराजमान हैं। DIG ऑपरेशन साजिद कियानी की जानिब से SHO काहना को ओहदे से हटाने की बजाय हेर में लगा दिया गया है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में अहम ऐलानात भी मुतवक्के हैं और शहर में कोरोना वायरस की बिगड़ती हुई सूरत हाल के पेश नज़र ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की जा रही है, जिसमें अहम ऐलानात भी किए जाएंगे। अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस कुछ ही देर में शुरू होगी और डिप्टी कमिश्नर मुदस्सिर रियाज मलिक भी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौजूद हैं। कमिश्नर कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद उस्मान, CCPO गुलाम महमूद डोगर और डिप्टी कमिश्नर मुदस्सिर रियाज मलिक इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौजूद हैं। कुछ ही देर में प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू होने रही है जिसमें अहम ऐलानात मुतवक्के हैं। में है कि कोविड की सिचुएशन जो है वो अब टू से द लीस्ट क्रिटिकल हुई भी है। हमारे पास रोज़ाना जो क्रिटिकल पेशेंट्स हैं उनकी तादाद में बतदरीज इजाफा हो रहा है और जो हमारे पास हमारा जो हेल्थ सिस्टम है वो इस वक्त स्ट्रेस में है और ये हमारे ऊपर इस वक्त बहुत लाजिम हो जाता है कि जो हमारे नॉन फार्मास्यूटिकल इंटरवेंशंस हैं उनके ऊपर हम अमल दरामद करें
نہ صرف لوگوں سے اپیل کریں بلکہ ہمارے پارٹ کے اوپر جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے پارٹ کے اوپر ضلع انتظامیہ کے پارٹ کے اوپر جو رول ہے وہ انشاءاللہ تعالیٰ اس طریقے سے ادا کیا جائے گا جس میں تمام نان فارماسیوٹیکل انٹرونشنز جو ہے ان پہ ہم 100% عمل درآمد کیا جائے گا. ہم اس بات کی وضاحت کرنا چاہتے ہیں کہ لاہور میں اور لاہور ڈویژن کے اندر بھی اور لاہور ضلع کے اندر بھی تمام اضلاع میں ماسک گھر سے نکلتے وقت ماسک پہننا سب لوگوں کے لیے ضروری ہے. جو شخص ماسک کے بغیر گھر سے باہر نکلے گا خواہ وہ کسی بھی جگہ پہ جا رہا ہو اس کو چیک کیا جائے گا, اس کو روکا جائے گا اور قانون اپنی حرکت میں آئے گا. لوگوں کے علم میں ہے کہ اس کے حوالے سے ہم نے پہلے بھی سختی کی ہے, لاہور کی انتظامیہ اس کے حوالے سے دوبارہ بھی سختی کرے گی اور لوگوں کو ماسک پہن کے گھر سے نکلنا ہوگا. آپ لوگوں کے تمام کے علم میں ہے کہ شام کو 6 بجے کے بعد تمام مارکیٹس جو ہیں ان کو بند کرنے کا حکم ہے. اس کے حوالے سے 100% امپلیمنٹیشن کی جائے گی. تمام مارکیٹس کے اندر 4 بجے تمام جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں ضلع انتظامیہ کے لوگ ہیں وہ فلیگ مارچ کریں گے تاکہ سب لوگوں کو دہانی رہے کہ 6 بجے مارکیٹ نے بند ہو جانا ہے. اس بات کی اجازت قطعاً نہیں ہوگی کہ آدھی مارکیٹ جو ہے وہ 6 بجے بند ہونی شروع ہو یا 6 بجے کے بعد بند ہو. تمام مارکیٹس کو 6 بجے بند کیا جائے گا اور اس کے علاوہ جتنی بھی ایکٹیویٹیز جو ہیں وہ جو 6 بجے کے بعد بند ہونی ہیں ان سب کے اوپر امپلیمنٹیشن جو ہے وہ 100% کی جائے گی. میری تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ رسپانسبل شہری کا ثبوت دیں. ہمیں آپ لوگوں کے تعاون کی ضرورت ہے. آپ لوگ اگر کوآپریٹ کریں گے تو لا انفورسمنٹ ایجنسیز کا کام آسان ہو جائے گا, ضلع انتظامیہ کا کام آسان ہو جائے گا. سب لوگوں نے ریئلائز کرنا ہے کہ ان کا ایک پرٹیکولر رول ہے اس وقت کووڈ کی سچویشن کو نارمل کرنے میں. اگر سب لوگ اس بات کو ریئلائز کریں کہ ہماری SOPs کیا کہتی ہیں, ہمیں کس طرح سے ایک دوسرے کو بچانا ہے, اپنے آپ کو بچانا ہے, تو یقین جانیے اس بیماری پہ قابو پایا جا سکتا ہے. اس وقت ہمارا ہیلتھ سسٹم انڈر سٹریس ہے. اگر آج ہم عمل نہیں کریں گے تو کل ہو سکتا ہے ہمیں پچھتاوے کا سامنا کرنا پڑے. تمام لوگوں سے میں گزارش کروں گا کہ رسپانسبل شہری ہونے کا ثبوت دیں. حکومت نے ایک بہت امپورٹنٹ فیصلہ یہ کیا ہے کہ 50% آکوپنسی ہوگی تمام دفاتر کے اندر. جو اس پہ عمل نہیں کرے گا اس بزنس پریمیسز کو ضلع انتظامیہ اور پولیس کے لوگ چیک کریں گے اور چیک کرنے کے بعد ان کے خلاف کارروائی ہوگی. اس کا اطلاق تمام سرکاری اور تمام پرائیویٹ بزنسز پہ, البتہ اس کا اطلاق ڈیلی ویجر پر نہیں آتا. سو پلیز میک شیور آپ لوگوں کو چیک کیا جائے گا. تمام جو بزنس پریمیسز ہیں ان کو چیک کیا جائے گا 50% کے اطلاق کے لیے. اس کے ساتھ ساتھ ٹرانسپورٹ جو ہے وہ بھی 50% کے فارمولے پہ چلے گی. ویکینڈ کے اوپر انٹر پروونشل ٹرانسپورٹ جو ہے اس پہ پابندی ہوگی. میری تمام میڈیا کے لوگوں سے گزارش ہے, آپ نے پہلے بھی ہمارے ساتھ بہت تعاون کیا, اس وقت بھی ہمیں آپ کے تعاون کی ضرورت ہے. پلیز نہ صرف اویئرنیس پھیلانے میں ہماری مدد کیجیے بلکہ جہاں آپ کو وائلیشن ہے اس کی بھی رپورٹ کیجیے تاکہ فوری طور پر اس پہ اس کا تدارک کیا جا سکے اور وہاں پر ضلع انتظامیہ کے لوگ جو ہے وہ اپنا ایکشن لے سکیں. ضلع انتظامیہ کے لوگ پولیس کے ساتھ مل کے جوائنٹ ٹیمز بنا کے یہ ایکشن کریں گے. لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان کے ساتھ ہم نے اپنا کوآرڈینیشن کا میکنزم بنا لیا ہے اور ان شاء اللہ تعالیٰ یہ ہمیں جہاں جہاں بھی ضرورت ہوگی ہماری NPS انفورسمنٹ کے لیے ہماری مدد کرے. آپ لوگوں کا اگر کچھ سوال ہے تو آپ پوچھ سکتے ہیں. جب لاک ڈاؤن لگا تو پولیس نے رشوت خوری کا گناہ ثابت اور کوئی رپورٹ اس طرح کی دی گئی ہے لاہور انتظامیہ کی جانب سے, کوئی اس بات کی آپ تصدیق کرتے ہیں کس طرح کی افواہ پھیلی گئی ہے؟ صاحب کو کوئی سوال نہیں. دیکھیں جی, ہمارے علم میں یہ ہے کہ لاہور کے اندر ایک بہت اچھی انتظامیہ اس وقت کام کر رہی ہے. اس طرح کا کوئی ایکشن اگر آپ کے سامنے آتا ہے آپ رپورٹ کریں. CCPO صاحب موجود ہیں, ہم سب لوگ یہاں پر موجود ہیں. ہم کسی بھی طرح سے لوگوں کو ایکسٹارشن نہیں کرنے دیں گے. ایٹ دا سیم ٹائم NPIs کی انفورسمنٹ جو ہے وہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ پوری کرائی جائے گی. اچھا عثمان صاحب یہ بتائیے, آپ نے جن چیزوں کی بات کی یہ بات پچھلے 1 سال سے ہو رہی ہے. 50% آکوپنسی کے ساتھ کام کرنا, سٹی بس کا بھی کام کرنا, ماسک کا استعمال. اصل مسئلہ یہ ہے کہ لوگوں کی جانب سے اس طرح عمل درآمد نہیں کروایا جا رہا. آپ وہ کیا اقدامات آج سے شروع کرنا چاہ رہے ہیں کہ لوگ جو ہیں ان چیزوں کے اوپر عمل درآمد کریں؟ کیونکہ ظاہری بات ہے پاک فوج کے لوگ بھی آپ کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں, آپ کے ساتھ ضلع انتظامیہ بھی ہے, پولیس بھی ہے. تو کیا وجہ ہے کہ پھر آج آپ لوگ آ کے وہ کیا چیز اب کل سے یا آج سے ابھی شروع ہونے جا رہی ہے جو ہم کرنے جا رہے ہیں؟ دیکھیں جی, میں نے چیزیں آپ کو بتائی ہیں. جی سوال ہے کہ کیا پچھلے سال جیسے مین چوراہوں پر بیرل لگا کر لوگوں سے پوچھا جا رہا تھا کدھر جا رہے ہیں, کہاں سے آ رہے ہیں, کیا اسی طرح کا سسٹم آج سے بھی ہوگا؟
دیکھیں میں اس حوالے سے 2 باتوں کی وضاحت کر دوں. دیکھیں آج جو ہماری میٹنگ ہو رہی ہے اس کے نتیجے میں انشاءاللہ تعالی آپ لوگوں کو ہم ہر آلٹرنیٹ ڈے کے اوپر بریفنگ بھی دیا کریں گے کہ ہم نے کیا ایکشنز کیے ہیں اور اس کے نتیجے میں صورتحال کس طرف جاری ہے، تاکہ آپ لوگوں کو ساتھ ساتھ آگاہ بھی کر سکیں اور ہماری مدد بھی کر سکیں. ایک بات میں واضح طور پر بتا دوں، جہاں مائکرو اسمارٹ لاک ڈاؤن لگا ہوا ہے وہاں پر ہماری چیک پوسٹیں ایگزسٹ کرتی ہیں اور ان کو انشاءاللہ تعالی مزید اسٹرینتھن کیا جائے گا، اور اس کی جو موومنٹ ہے اور وہاں سے جو ٹو اینڈ فرو موومنٹ ہے وہ نیئرلی امپاسبل ہوا کرے گی انلیس کہ کوئی بہت زیادہ ایکسٹریم ایمرجنسی ہمیں شو نہیں کرے گا. تو جو مائکرو اسمارٹ لاک ڈاؤنز ہیں ان کے اوپر جو چیک پوسٹ لگی ہوئی ہیں ان کے اوپر سختی ہوگی، اور وہ سختی آپ کو عملاً جو ہے وہ نظر بھی آئے گی. ماضی میں غالباً وہاں پر اتنی سختی نہیں رہی. تو جو آپ نے پوچھا کہ اب آپ نیا کیا کرنے والے ہیں، ہمارے جو مائکرو اسمارٹ لاک ڈاؤنز کے ایریاز ہیں وہاں پر ہم سختی کریں گے. وہاں سے موومنٹ اتنی آسان نہیں ہوگی جتنی پہلے ہوا کرتی تھی، اس کے اوپر آپ کو جو ہے وہ سختی نظر آئے گی. یہ بتائیے گا کہ جتنی بھی لاہور کی مارکیٹس ہیں، خاص طور پر ہارڈ روڈ ہو گیا یا ہول سیل مارکیٹس ہیں، وہاں پہ کیونکہ ٹائم ان کا کم کیا ہے، دن بھی کم کیے کہ ہفتے اتوار بند رہیں گی، تو اب جو ہے وہ کم ہونے کی بجائے رش زیادہ وہاں پہ دیکھنے میں آتا ہے. کیوں کہتے ہیں کہ 6 بجے سے پہلے ہم وہاں پہ جا کے شاپنگ کر کے واپس آ جائیں. تو اس چیلنج کو کیسے آپ دیکھتے ہیں، کیونکہ یہ رش کم نہیں ہو رہا، رش بلکہ زیادہ ہو رہا ہے مارکیٹوں میں؟ دیکھیں جی یہ رش تو ہمیں کم کرنا پڑے گا. یہ جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز بھی ہمارے ساتھ آئی ہیں، میں نے آپ کو بتایا کہ 4 بجے کے بعد فلیگ مارچ شروع ہو جائیں گے، صرف آپ کو یاد دہانی کرانے کے لیے کہ آپ نے یہاں رش نہیں کرنا اور ٹائملی بند کرنا ہے. اگر آپ دیکھیں اگر مارکیٹ ایسوسیشنز اور دکاندار خود چاہے تو کبھی بھی رش نہیں ہوتا وہاں پر. اس لیے یہ رش مینجمنٹ کے لیے ہمیں مارکیٹ ایسوسیشنز کی مدد درکار ہے. انہوں نے پہلے بھی ہمارے ساتھ مدد کی ہے، ہم امید کرتے ہیں کہ یہ ابھی بھی ہمارے ساتھ مدد کریں گے، اور اگر نہیں کریں گے تو پھر لامحالہ لا انفورسمنٹ ایجنسیز کو اپنا کام کرنا پڑے گا. اس میں دوسری بات میں ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ جب یہ 50% آکیوپنسی کی جب ہم بات کرتے ہیں نا، تو 50% لوگ جو بزنسز میں جو آفیسز میں جو کام کرتے ہیں وہ بھی کم ہوں گے. جب وہ کم ہوں گے تو ٹرانسپورٹ میں بھی 50% لوگ کم ہو جائیں گے جو لوکل ٹرانسپورٹ پہ کرتے ہیں. تو جب ہم 50% آکیوپنسی کا جو رول اپلائی کرتے ہیں تو اس میں ڈیفینیٹلی جو ہے نا آٹومیٹکلی آپ کا رش کم ہو جائے گا مارکیٹس کے اندر بھی. جو آپ بات کرتے ہیں نا کہ 6 بجے سے پہلے رش زیادہ ہوگا، 50% کریں گے تو آپ کا رش اتنا نہیں ہوگا، اس کا 50% رش بھی کم ہوگا. تو باقی جو آپ نے بات کی ہے کوگنیزنس کی، تو اس دفعہ ہم کوگنیزنس لے رہے ہیں، اس کو کرمنل افینس ڈکلیئر کر رہے ہیں. ماسک نہیں پہنیں گے جیل جائیں گے. آپ جو ہمارے لاک ڈاؤن والے ایریاز ہیں اس میں سے آپ نکلیں گے اور جنرل پبلک میں آپ جا کے انٹرمنگل کرنے کی کوشش کریں گے تو آپ جیل جائیں گے وہاں سے. تو بیسیکلی جو ہے نا ہم کوگنیزنس لے رہے ہیں، ول رجسٹر FIRs، ول اریسٹ دیم اور ول سینڈ دیم ٹو جیلز. تو یہ آپ کو یہ یاد رکھنا چاہیے کہ یہ ایک بہت بڑی وبا ہے جس سے کہ پوری سوسائٹی جو ہے اسٹیک ہے، ان کی ایگزسٹنس اسٹیک پہ ہے. تو پوری سوسائٹی کو بچانے کے لیے وی ول ہیو ٹو ٹیک سم ڈراسٹک میجرز، اور ہمیں تھوڑا سا اس میں سختی کرنی پڑے گی، کیونکہ کچھ لوگ وہ بالکل اس چیز کو سیریسلی لے ہی نہیں رہے کہ یہ کوئی وبا بھی ہے، یہاں پہ کووڈ بھی کوئی ایگزسٹ کرتا ہے. وہ ابھی بھی لوگ سمجھ رہے ہیں کہ جی کہتے ہیں جی کووڈ ہے ہی نہیں کوئی بھی. اب اس بندے کو میرے خیال سے جیل کا چکر لگوائیں گے تو اس کو پتہ چلے گا کہ کووڈ ہے. تو اس لیے یہ بڑا ضروری ہے. تو اس کی ہم امپلیمنٹیشن کریں گے، اور جو مین چیز جس کے اوپر ہم ایمفسائز کرنا چاہتے ہیں وہ یہ کہ اس کی ہم کرمنل کوگنیزنس لینی ہے اس کو، کہ اٹس اے کرمنل افینس. اور کوگنیزنس لیں گے تو ڈیفینیٹلی جب آپ کو کیس رجسٹر کریں گے پھر اس کو جو فردر اس کے لیگل کانسیکوینسز فیس کرنے پڑیں گے. جی بالکل، ویکسینیشن کے حوالے سے میں آخر میں آپ کو بتاتا ہوں، ویکسینیشن پہ مزید امپرومنٹس بھی ہیں. پہلے ہم اس مین ٹاپک پہ NPIs والے پہ پوری بات کریں. آپ کا سوال یہ ہے کہ آپ اتنی ایفرٹ کر رہے ہیں، آپ کی صورت میں قانون نافذ کرنے والے ادارے سے لگے ہیں، میڈیا میں پارٹی کر رہے ہیں، شہری کیوں اس پہ سنجیدہ نہیں ہے؟ اور دوسرا کوئی ایسی کنکریٹ بات بتا دیں کہ جب آج ہماری یہ خبر چلے تو پتہ لگے لوریوں کو کہ اتنی سختی ہو رہی ہے. عام طور پر یہ ہے کہ فوج آنے سے کرفیو لگ رہا ہے، اس سے کس طرح جسٹیفیکیشن دیتے ہیں؟ دیکھیں جی، میں کرفیو تو آبویسلی نہیں لگ رہا، آپ لوگوں کے علم میں ہے کہ کرفیو نہیں لگ رہا، لیکن میں آپ کو یہ ضرور یقین دہانی کراؤں گا کہ لا انفورسمنٹ ایجنسیز کی تعداد آج آپ نے ہم سے پہلے سے زیادہ دیکھی ہے. ان یوزول آپ کو نظر آ رہا ہے کہ پہلے سے زیادہ حکومتی مشینری متحرک ہے. اور یہ اگر اور کسی چیز کی نشاندہی نہیں کرتی تو کم از کم ایک بات کی نشاندہی ضرور کرتی ہے. آپ کو CCPO صاحب نے اشارہ بھی دیا ہے کہ ہم اب سختی کرنے لگے. تو سختی کرنے کیونکہ ہمیں نظر یہ آ رہا ہے کہ پیار محبت سے بات کر کے شاید وہ تاثر، وہ میسج ہم نہیں پہنچانے میں کامیاب ہوئے جو شاید ابھی ہمیں یقیناً بلکہ سختی کرنے میں ہمیں نظر آ رہا ہے کہ شاید اس کا نتیجہ ملے گا. اور یہ سختی انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو ہوتی بھی اس لیے نظر آئے گی کیونکہ آپ کو CCPO صاحب نے بڑا ایک کیٹیگورک میسج بات بتائی ہے کہ ان زندگیاں بچانا ہماری اولین ذمہ داری ہے، اور اس کے لیے ہمیں اگر سختی کرنی پڑے گی ایسے لوگوں کے خلاف جو اس کو سیریس نہیں لے رہے یا اس معاملے میں کوآپریٹ نہیں کر رہے تو وہاں پہ سختی لی جائے گی.
पुरानी जो तैयार है, चूँकि आपने तमाम शादी हाल बंद कर दिए, आउटडोर इंडोर सब के एक्टिविटीज़ बंद कर दी, लेकिन पिछली दफ़ा जब कोरोना हुआ तो आपने रमज़ान बाज़ार भी बंद कर दिया। तो रमज़ान बाज़ार एक बहुत बड़ा सोर्स है जहाँ पर लोगों को टाइम भी लगी हैं, उस हवाले से क्या इक़दाम और अंदर मुस्तक़बिल में जो सूरत चल रही है इसकी आपने शामिल की, क्या मुकम्मल लॉकडाउन के हवाले से भी लाहौर शरीफ के हवाले? देखिए, ये वही बातें हैं ना, जहाँ पर हम मुकम्मल लॉकडाउन की बात करते हैं, ये बड़ा आसान है हुकूमत के लिए कि मुकम्मल लॉकडाउन लगा के तमाम सारी चीज़ें बंद करके सूरत हाल को कंट्रोल कर लें, लेकिन आपने बहुत सारा ख्याल कंसिड्रेशन लोगों की इकॉनमी की और गुर्बत की भी रखनी होती है। ये रमज़ान बाज़ार में रश जो है वो सबसे बड़ी इस बात की निशानी है, लोगों को वहाँ रिलीफ मिल रहा है। रमज़ान बाज़ार की तमाम सख्ती से कहा गया है कि वहाँ पर इंश्योर करें कि कोविड की SOPs जो है उस पर उसी तरह दरामद हो जिस तरह से की किसी मार्केट पर हो। सख्ती हो उधर भी जहाँ किया जाएगा, लेकिन एट द सेम टाइम जो आपने आखिर में बात की, अगर मामलात इस तरह से कंट्रोल नहीं हुए तो जाहिर बात है ज़्यादा ब्रॉडर लॉकडाउन या बड़े लॉकडाउन की तरफ बात जा सकती है। अच्छा कैप्टन सर, जब ये फैसला हुआ कि पाक आर्मी जो है वो डिप्लाई होगी, तो क्या कुछ सोशल मीडिया का र्यूमर्स भी फैली, थोड़ा सा ये बता दें कि ये हमारी जो सिविल इंतजामिया है या पुलिस है उनकी इनकम्पिटेंसी है या लोगों में एतमाद का फुकदान है सिविल ब्यूरोक्रेसी पर या पुलिस पर कि इनकी बात नहीं मानी जाती, क्या वजह होती है? पाक आर्मी में आना पड़ता है, मुल्क दुश्मन अनासर है, फिर हमारे कमिश्नर लाहौर CCPO के हमरा अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। न्यूज़ स्टूडियो से अब तक के लिए इतना है।